पहले रोजे में ही फल, सब्जी और मुर्गी की कीमतें बढ़ा दी गईं। सेब 115 से 125 रुपए किलो, केला 150 रुपए दर्जन हो गया। लीमू 20 रुपए महंगा 295, टमाटर 67 रुपए किलो, मुर्गी भी 14 रुपए मजीद महंगी। गोश्त 371 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। गली मोहल्लों में 400 रुपए से तजावुज कर गया। यूटिलिटी स्टोर्स की चीनी और घी कहां जाते हैं? सरकार का रियायती राशन थैलों में भरकर कहीं और मुंतकिल किया जाने लगा। शहरी हाथ में पैसे लिए राशन मांगते रहे। मोबाइल वैन इंतजामिया ने एक न सुनी। राशन थोक में बेचने का इंकशाफ। यूटिलिटी स्टोर्स और मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के अमले की कारस्तानी पकड़ी गई। अमीनपुर बंगला के यूटिलिटी स्टोर्स पर भी चीनी और घी नायाब। टेक्सटाइल सेक्टर के लिए बड़ी खबर है। ईसीसी ने धागे की दरामद पर आयद 5% कस्टम ड्यूटी खत्म करने की मंजूरी दे दी। अब धागा मुकम्मल तौर पर ड्यूटी फ्री दरामद होगा। मुशीर तिजारत रज़ाक दाऊद के ट्वीट से सनतकारों में खुशी की लहर दौड़ गई। कोरोना एक बार फिर बेकाबू। दही इलाकों में तेजी से फैलने लगा। अलाइड डिस्ट्रिक्ट और जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद में ज़ेरे इलाज मरीजों की तादाद ज्यादातर दही इलाकों से निकली। तनासुब 18% तक पहुंच गया। फैसलाबाद में 9 अमवात, डिवीजन में 216 नए केसेस रिपोर्ट। महकमा सुई गैस के 2 अफसरान का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया, जबकि सदर फैसलाबाद चैम्बर हाफिज एहतशाम जावेद का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। हाफिज एहतशाम जावेद ने खुद को घर में क्वारंटीना कर लिया। हुकूमत का पहला जुमा कोरोना से निजात के तौर पर मनाने का फैसला। मसाजिद के खतीब और इमाम को खुसूसी दुआएं कराने का मरासला जारी। सिटी 41 की 5वीं सालगिरह के मौके पर ब्यूरो ऑफिस फैसलाबाद में केक काटने की तकरीब। कमिश्नर साकिब मनान ने केक काटा। चैनल को ढेरों मुबारकबादें। असाइनमेंट डेस्क, शोभा प्रोडक्शन, कैमरामैन, इंजीनियर्स, ड्राइवर और दीगर स्टाफ की शिरकत। जंग में डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर में सिटी 41 की 5वीं सालगिरह का केक काटा गया। तकरीब में डीसी फयाज मोहल, सीईओ हेल्थ डॉक्टर सुहेल असगर और एमएसटीएचक्यू अस्पताल डॉक्टर इर्तजा शाह ने शिरकत की। शहर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। सिटी 41 की 5वीं सालगिरह पर टोबा ब्यूरो ऑफिस में केक काटने की तकरीब। एमपीए सईद अहमद सईदी, डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद की शिरकत। डीपीओ राना उमर फारूक, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद मुदस्सिर की भी शिरकत। जबकि चिन्योट ब्यूरो ऑफिस में केक काटने की तकरीब शहर की मारूफ कारोबारी शख्सियत ज़लई सदर अंजुमन ताजरान हाजी मोहम्मद जमील फखरी ने ब्यूरो चीफ वकार घुम्मन और ब्यूरो टीम के हमरा केक काटा और मुबारकबाद दी। फैसलाबाद प्रेस क्लब में सिटी 41 की 5वीं सालगिरह के मौका पर न्यूज कैमरामैन एसोसिएशन ने केक काटा। जुबैर घुम्मन ने कहा कि हम दुआ गो हैं, सिटी 41 ऐसे ही दिन रात काम करता रहे। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के मसाइल गंभीर सूरत हाल इख्तियार कर गए। लाल मिल चौक समेत दीगर इलाकों में कूड़ा करकट के ढेर लग गए। शहरी माह सयाम में भी गंदगी से परेशान, जबकि जंग म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के पास कूड़ेदान कम पड़ गए। मोहल्ला भिबड़ाना के करीब सड़क पर कूड़े के ढेर लग गए। कॉरपोरेशन अमले ने भी सड़क पर कूड़ा फेंकना शुरू कर दिया। चिन्योट में मुंतखब अवामी नुमाइंदों और ज़िला इंतजामिया की मुबैना गफलत। फिरोज कॉलोनी, कासिम टाउन, खैरपुरा और तौहीदाबाद में सीवरेज मसाइल। गंदा पानी घरों की बुनियादी खोखली करने लगा। अहले इलाका का सुनवाई ना होने का शिकवा। खुदा ना खास्ता कि मूजी मराज हमारे बच्चों को लग जाती है, तो जो हमारे जो ये अफसरान पाला ये तो एसी लगाकर दफ्तर में बैठे रहते हैं। अगर कोई नुकसान होता है तो वो आवाम को ही होता है। जब ये वोट लेते हैं उस वक्त तो ये बड़े दावे करते हैं, और अवामी नुमाइंदे जब हम काम के लिए जाते हैं तो ये कान नहीं धरते। गटरों से उबलता गंदा पानी शादमान रोड नाले का मंजर पेश करने लगा। ताफुन की वजह से बीमारियां फैलने का खदशा। इलाका मकीनों को मसाजिद का रुख करने और मामूलाते जिंदगी बरकरार रखने में मुश्किल का सामना।
سڑک پر کھڑا گندا پانی واسا انتظامیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے، شہری پھٹ پڑے۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد کے ترقی سے محروم سینئر اساتذہ کے لیے بری خبر، پرانی فائلوں پر ترقی نہیں ملے گی، نئے سرے سے رپورٹ جمع کرانا ہوگی۔ امتحانی نتائج اور تعلیمی بورڈ نتائج کی موازنہ رپورٹ جمع کرانے کی ہدایات جاری۔ سرکاری اسکولوں میں بے فارم جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع، بے فارم کی انٹریز 92.5% ہونے پر تاریخ بڑھائی گئی۔ تاہم سی او ایجوکیشن کو 30 اپریل تک 100% بچوں کے بے فارم مکمل کروانے کی ہدایت۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی نے فرسٹ ایئر MBBS اور BDS کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ مستقیم اکرم کی 521 نمبروں کے ساتھ پہلی، مسکان اسماعیل کی 514 نمبرز کے ساتھ دوسری اور مرزا محمد اسد جاوید کی 513 نمبرز کے ساتھ تیسری پوزیشن۔ پنجاب میڈیکل کالج کے نتائج کا تناسب 94.6% رہا۔ سالانہ 20 لاکھ مچھلی بچہ دریائے چناب میں شامل کرنے کا منصوبہ، پنجاب حکومت نے جنگ فش ہیچری پر کام تیزی سے کرنے کی ہدایت کر دی۔ محکمہ فشریز کی جانب سے منصوبے کے لیے ڈسٹرکٹ آفس سے تفصیلات طلب۔ چنیوٹ کے اکاؤنٹ آفس میں کمروں کا اکال پڑ گیا، سال گزر گیا مگر اکاؤنٹ کمپلیکس کا قیام تاحال حل نہ ہو سکا۔ ریکارڈ دفاتر کے باہر رش، فائلیں چوری ہونے کا خدشہ۔ ٹوبہ میں پیسکو کی مبینہ غفلت، بجلی کے تار ترتیب نہ دیے جا سکے۔ محلہ پیڑا کالونی میں لٹکتے ننگے تار مکینوں کے لیے وبال جان، پیسکو کو بارہا درخواستیں دیں، ایکشن نہ لیا گیا، شہریوں کی شکایات سامنے آ گئیں۔ فیصل آباد میں 3 ٹیکس گزاروں کی جانب سے 62 لاکھ کے بوگس ریفنڈز کی وصولی، جعلی ریفنڈز ویلتھ ٹیکس اور انکم ٹیکس کی مد میں لیے گئے۔ خالد محمود نے 18,84,000، چودھری عمر نے 15 لاکھ کے غیر قانونی ریفنڈز لیے۔ کاشف محمود نے 27,34,000 بوگس ریفنڈز کے ذریعے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا۔ آڈٹ کے دوران بوگس ریفنڈز پکڑے گئے۔ فیصل آباد کے MPA صفدر شاکر کا مطالبہ منظور، مامو کانجن کمیٹی بحال ہوگی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے مطالبہ منظور کیا، ایکٹ میں ترمیم کی جائے گی۔ MPA صفدر شاکر نے معاملہ اٹھایا تھا۔ کپاس پر سبسڈی بھی کاشتکاروں کو کپاس اگانے پر آمادہ نہ کر سکی، جھنگ میں بیشتر کاشتکاروں نے کماد سمیت متبادل فصلوں کی بوائی شروع کر دی۔ دوسری جانب رجسٹریشن تعطل کا شکار ہونے سے کاشتکار زرعی سبسڈی سے محروم۔ نیوٹ میں گندم کی فصل پک کر تیار، کٹائی شروع، گندم کے گولڈن سٹوں کی بھریاں بنائی جانے لگی۔ زرعی ماہرین نے بھریاں چھوٹی باندھی، سٹوں کا رخ اوپر رکھنے کا مشورہ دے دیا۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید کا خریداری مراکز کا دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا۔ کاف لیگ نے نون لیگ کی 5 وکٹیں اڑا دیں۔ کاف لیگ کی مرکزی قیادت کی ہدایت پر چنیوٹ میں تنظیم سازی، نون لیگ کے 5 کونسلر سمیت ملک اشرف سلطان اور ملک شکیل سکندر بھی کاف لیگ میں شامل، نومنتخب عہدیداران میں نوٹیفیکیشن تک۔ بلین ٹری سونامی پروگرام کے تحت محکمہ تعلیم چنیوٹ کی شجرکاری، CEO ایجوکیشن ظفر عباس ریحان نے مہم کا آغاز کیا، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سیٹلائٹ ٹاؤن میں پودے لگائے۔ اور رمضان میں خواتین گھروں میں بھی جم ٹریننگ کر سکتی ہیں، جم ٹرینر سارا ممتاز نے افطاری کے بعد وقت موزوں قرار دیا۔ زیادہ کھانے سے پرہیز، تیل کا استعمال کم کرنے کا بھی مشورہ۔